बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो नहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम मोहतरम दोस्तों, आज मैं आपको जिस वाक़े के बारे में बताऊंगी वो है हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वाक़या कि जब हमारे प्यारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत हुई, वो जब बीबी आमिना के शिकन में आए तो क्या क्या मोजज़ात ज़ाहिर हुए। जैसा कि हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा का नाम बीबी आमना और उनके वालिद का नाम हज़रत अब्दुल्ला था। हज़रत अब्दुल्ला के माथे पर एक नूर चमकता था जो कि शादी के बाद बीबी आमिना में मुंतकिल हो गया था। और बीबी आमिना ये बताती हैं कि जब वो हामला हुई तो वो नींदगी और गनूदगी की हालत में, यानी कि आधी सोई और आधी जागी, और उन्हें एक फ़रिश्ते ने आकर ये खुशखबरी सुनाई कि मुबारक हो आपको, आप इस वक्त के सरदार नबियों के सरदार और उसकी माँ बनने वाली हैं। ये दो जहां के मालिक सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की माँ बनने जा रही हैं और आप इसका नाम मुहम्मद रखेंगी। और जैसे ही ये बच्चा पैदा हो आप इसको तमाम बुराइयों और हसदीन के शर से महफूज की दुआ करेंगी और ये बच्चा अल्लाह और इसके रसूल की हम्दो सना और पाकी बयान करेगा। जो है वो बीबी आमिना ने अपनी गनूदगी की हालत में ये तमाम बातें सुनी, जबकि उनके शोहर हज़रत अब्दुल्ला जो कि शाम के तिजारती काफ़िले में तिजारत की गर्ज से गए हुए थे, वो वहाँ पर अलील हो गए, बीमार हो गए और वहाँ पर वो वापसी पे अपने ननियाल बनु नजार के कबीले में आए और एक माह वहाँ पे अलील रहने की वजह से वफ़ात पा गए। हज़रत अब्दुल्ला अब्दुल मुत्तलिब को जब ये बात पता चली कि उनके बेटे अब्दुल्ला की वफ़ात हो चुकी है, जबकि ये बात पहले ही ज़ाहिर हो चुकी थी कि जैसे ही हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस दुनिया में आने से पहले ही उनके वालिद की वफ़ात हो जाएगी। शाम के एक शहर से एक यहूदी नामी ऐस शख्स था जो कि मक्का में आता जाता रहता था और वो कहता था कि करीब के ज़माने में एक बच्चा पैदा होगा और वो बच्चा अल्लाह और उसके रसूल की पाकी बयान करेगा और दुनिया पर हुकूमत करेगा। लेकिन जैसे ही हमारे प्यारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी वालिदा बीबी आमिना के शिकन में आए और तो बीबी आमिना ये बताती हैं कि उनको कभी भी बोझ और थकन महसूस नहीं हुई थी और वो बहुत ज़्यादा जो है वो आराम से रहती थी। जब वो बकरियां चराने जाती थी तो पत्थर उनके पाँव के नीचे आकर मोम बन जाते थे, एक बादल उन पर साया किए रखता था, उनको हरगिज़ भी थकन महसूस नहीं होती थी। लिहाजा जैसे ही हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का वक्त करीब आया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ़ लाए तो आप जो है वो सजदा रेज़ थे और ख़तना शुदा थे। आपकी आनो नाल कटी हुई थी और आपकी शहादत की एक उंगली उठी हुई थी। और जैसे ही आपकी विलादत बासआदत होती है तो शाम और बसरा के तमाम महलात में रोशनी ही रोशनी छा जाती है कि आप क्या देखती हैं कि काबा भी बहुत मुनव्वर हो गया है और आपकी वालिदा जो हैं वो आपके नूर की रोशनी की वजह से शाम और बसरा के महलात में चलते हुए ऊँटों को भी देख सकती थी, इस कदर रोशनी हो गई। लिहाजा जैसे ही आपकी विलादत हुई आपके दादा अब्दुल मुत्तलिब उस यहूदी नामी शख्स ऐस के पास गए जो कि अपनी इबादत गाह में मसरूफ़ था और उससे पूछा कि तुम इस बच्चे के बारे में क्या कहते हो। उसने कहा कि बेशक आप ही इस बच्चे के बाप हो सकते हैं, यकीनन ये बच्चा पैदा हो चुका है, ये 3 दिन बीमार रहेगा और उसके बाद ये बिल्कुल ठीक हो जाएगा। ये राहिब ने ये निशानियां बताई थी हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से पहले ही। लिहाजा उसने कहा था कि ये बुत जो है वो गिर जाएंगे। लिहाजा कुरैश के लोग जो कि बुतों की पूजा करते थे वो जैसे ही अपनी इबादत गाह में गए तो उन्होंने देखा कि उनका बुत औंधे मुंह पड़ा है। उन्होंने उठाकर उसको सीधा किया, उसके बाद वो फिर गिर गया, फिर उसको उठाकर सीधा गया तो वो फिर जो है वो गिर गया, फिर उसको उठाकर सीधा
سیدھا کیا تو وہ بول پڑا کہ بے شک اس دنیا میں وہ بچہ پیدا ہو گیا ہے جس کے نور سے مشرق اور مغرب دونوں روشن ہو جائیں گے، وہ اللہ اور اس کے رسول کی حمد و ثنا بیان کرے گا اور اس دنیا پر حکومت کرے گا اور اس کا نام محمد ہوگا۔ قریش کے یہ لوگ دیکھ کر بہت زیادہ حیران ہو گئے اور وہ بت جو تھے وہ بھی گر گئے، اور قریش کے لوگ جو تھے وہ یہ بات دیکھ رہے تھے کہ جس چیز کی وہ عبادت کرتے تھے ان کی عبادت گاہوں میں وہ آگ جو پوجا کرتے وقت ہر وقت جلتی رہتی تھی، وہ آگ بھی جو ہے وہ بجھ گئی تھی، وہ آگ جس کو وہ کبھی بھی بجھنے نہیں دیتے تھے۔ اور ایران کا ایک بادشاہ تھا، اس نے اپنا محل بہت زیادہ مضبوط پتھروں اینٹوں سے تعمیر کیا ہوا تھا، وہ ہل گیا، اس میں شگاف پڑ گئے اور اس نے پوچھا کسی کو بلا کر کہ آخر یہ کیا ماجرا ہے کہ میرا اتنا مضبوط محل جو ہے وہ ڈگمگا رہا ہے، بت جو ہیں وہ گر چکے ہیں اور آتش کدوں کی آگ جو ہے وہ بجھ چکی ہے، آخر یہ کیا معاملہ ہے؟ تو جس پر آپ کو یہ بات بتائی گئی کہ بے شک وہ بچہ اس دنیا میں آ گیا ہے اور جس کے نور سے مشرق اور مغرب جو ہیں وہ روشن ہو چکے ہیں۔ یہ تھی ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت باسعادت کہ جیسے ہی آپ اس دنیا میں تشریف لائے، آپ کے آنے سے مشرق اور مغرب میں نور پھیل گیا اور جو تھے وہ مکہ اور مدینہ میں روشنی چھا گئی، اور یہودی جو تھے ان کو اس بات کا معلوم تھا کہ جو بچہ اس دنیا میں آئے گا وہ نبی ہوگا اور اس کا نام محمد ہوگا، جبکہ تورات اور انجیل میں اس کا نام احمد رکھا گیا تھا۔ لہٰذا جب آپ کا نام محمد رکھا گیا تو قریش میں اس جیسا نام پہلے کبھی نہیں تھا۔ لوگوں نے پوچھا حضرت عبد المطلب سے کہ یہ نام آپ نے کیوں رکھا ہے، جس پر حضرت عبد المطلب نے ان کو جواب دیا کہ بے شک اس کا نام محمد ہے اور یہ اللہ اور اس کے رسول کی پاکی اور حمد و ثنا بیان کرے گا، جبکہ تورات اور انجیل میں اس کا نام احمد تھا، یعنی کہ آپ کے آنے کے بعد تمام لوگوں کو آپ کا پتہ چلا، لیکن اللہ تعالیٰ نے تورات اور انجیل میں آپ کے آنے اور آپ کے بارے میں پہلے ہی یہ سب باتیں بتا دی تھی، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام وہ آخری پیغمبر تھے جنہوں نے آپ کے آنے کی بشارت دے دی تھی۔ دوستو یہ تھی ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت کہ جیسے ہی آپ اس دنیا میں تشریف لائے، نہ صرف یہودی بلکہ باقی لوگ اور ان کے راہبوں کو بھی ان کی کتابوں میں یہ بات معلوم تھی کہ یہ نبی آئے گا جس سے مشرق اور مغرب میں تمام ہر طرف نور ہی نور پھیل جائے گا، اور اس کے آنے سے وہ اللہ اور اس کے رسول کی پاکی بیان کرے گا، اور شام اور جتنے بھی ارد گرد کے علاقے تھے وہ سب اس کی پاکی بیان کریں گے۔ دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو جو کہ میں نے آپ کے ساتھ بیان کی، ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کہ جیسے ہی وہ آئے تمام بت پاش پاش ہو گئے، آگ جو تھی وہ بجھ گئی اور ہر طرف نور ہی نور چھا گیا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ